अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अंबेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। वीवीएस लक्ष्मण नेशनल क्रिकेट एकेडमी के नए डायरेक्टर। आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में जलजले के झटके। वजीर आजम नरेंद्र मोदी का खुसूसी इजलास। क्रिप्टो करेंसी के सिलसिले में तबादला ख्याल। अमरावती में बीजेपी के बंद के दौरान तशद्दुद के बाद 4 रोजा कर्फ्यू नाफिज। और पाकिस्तान ने जेल से रिहा किए 20 हिंदुस्तानी माहीगीर वाघा बॉर्डर से करेंगे वतन वापस। और अब खबरों की तफसील। साबिक क्रिकेटर वीवीएस लक्ष्मण को नेशनल क्रिकेट एकेडमी का डायरेक्टर मुकर्रर किया जाने वाला है। वीवीएस लक्ष्मण की तकर्री की तस्दीक बीसीसीआई के सदर सौरव गांगुली ने की है। गांगुली ने वाजे किया है कि वो जल्द ही एनसीए डायरेक्टर का ओहदा संभालेंगे। बीसीसीआई के सदर सौरव गांगुली ने कहा है कि हिंदुस्तान में क्रिकेट को मजीद तरक्की देने के लिए साबिक क्रिकेटर को शिराकतदार बनने की ज़रूरत है। हाल ही में गांगुली ने राहुल द्रविड़ को हिंदुस्तानी टीम का हेड कोच मुकर्रर किया था। गांगुली अब वीवीएस लक्ष्मण नेशनल क्रिकेट एकेडमी के सरबराह का ओहदा संभालने के ख्वाहिशमंद हैं। न सिर्फ बीसीसीआई के सरबराह बल्कि सेक्रेटरी जय शाह और दीगर सीनियर ओहदेदारों ने भी लक्ष्मण को एनसीए डायरेक्टर का ओहदा संभालने की तरकीब दे रहे हैं। तेलंगाना आरटीसी बस के ड्राइवर को उस वक्त अचानक दिल का दौरा पड़ा जब वो मुसाफिरीन को लेकर जा रहा था। ताहम ड्राइवर ने बस को रोककर सड़क के बाजू ले लिया और मुसाफिरीन की जान बचाई। तफसीलात के मुताबिक आरटीसी ड्राइवर को उस वक्त दिल का दौरा पड़ा जब वो मुसाफिरीन को लेकर हैदराबाद से वरंगल रवाना हुआ। हैदराबाद के अंबरपेट पहुंचने के बाद बस ड्राइवर सीएच श्रीनिवास ने दिल का दौरा पड़ने पर बर वक्त बस को सड़क के किनारे रोक दिया और बड़े हादसे को टाल दिया। ड्राइवर श्रीनिवास को इलाज के लिए तारनाका के आरटीसी हॉस्पिटल ले जाया गया है। जिले पेद्दापल्ली में आरटीसी बस और डीएमसी वैन के दरमियान तसादुम हो गया। फौरी मिली इत्तलात के मुताबिक उस हादसे में तकरीबन 24 मुसाफिरीन जख्मी हो गए। मालूम हुआ है कि बस मंझरियाल से करीमनगर जा रही थी कि मंथनी फ्लाई ओवर ब्रिज पर डीसीएम से टकरा गई। जख्मियों को मुकामी अफराद की मदद से हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। इब्तदाई तहकीकात में पता चला है कि वैन की रफ्तार बहुत ज़्यादा तेज़ थी, जिसकी वजह से ये हादसा पेश आया। हैदराबाद हाईटेक सिटी में गूगल बिल्डिंग में स्केटिंग कोच के तौर पर काम करने वाले एबिट्स के साकिन जुनेद अपनी एक्टिवा मोटरसाइकिल पर जा रहे थे। जुबली हिल्स ट्रैफिक पुलिस ने गाड़ियों का मुआयना करते हुए पकड़ लिया। दस्तावेजात की जांच के दौरान ये बात सामने आई कि ट्रैफिक कवायद की खिलाफ वर्जी करने पर गुज़िश्ता 4 सालों के दौरान उस मोटरसाइकिल पर जुमला 107 ज़ेर इल्तिवा चालानात हैं। चालानात की तवील फहरिस्त देखकर ट्रैफिक पुलिस भी हैरान रह गए। उस मोटरसाइकिल पर जुमला 35,835 रुपये जुर्माने की रकम बाकी है। जुबली हिल्स पुलिस ने जुर्माने के रकम की वसूली के लिए मोटरसाइकिल को कब्जे में ले लिया। रियासत आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में आज सुबह 7 बजे के करीब जलजले के झटके महसूस किए गए। अक्कियापालम, मधुरानगर, बीच रोड, ताई चटला, पालम, अलमपुर, असलमेंट, सीतमा धारा और दिगर इलाकों में चंद सेकंड्स के लिए ये झटके महसूस किए गए। विशाखा ओल्ड टाउन के अलावा शिपिंग हार्बर के अतराफ व अकनाफ के इलाकों में भी जलजले के झटके महसूस किए गए। जलजले की वजह से बाज़ मकानात की दीवारों में दरारें पड़ गईं। लोग खौफ के आलम में घरों से बाहर निकल आए। किसी भी तरह के जानी नुकसान की कोई इत्तला नहीं है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने क्रिप्टो करेंसी और उससे जुड़े मसाइल पर एक अहम इजलास मुनक़िद किया। ज़राए के मुताबिक इस बात पर जोर दिया गया है कि ज़्यादा मुनाफा और गैर शफाफ तरीके से इश्तिहारात के ज़रिए नौजवानों को गुमराह करने की कोशिशों को रोका जाए। हुक्काम का कहना है कि इजलास में इस बात पर भी गौर किया गया है कि गैर मुनज़्ज़म क्रिप्टो मार्केट को मनी लॉन्ड्रिंग और दहशत गर्दी की फंडिंग का ज़रिया नहीं बनने दिया जा सकता। हुक्काम ने बताया है कि इजलास में इस बात पर तबादला ख्याल किया गया है कि हुकूमत को मालूम है कि क्रिप्टो करेंसी एक उभरती हुई टेक्नोलॉजी है, इसलिए हुकूमत उस पर कड़ी नज़र रखे हुए है और इस सिलसिले में बहुत जल्द ही ज़रूरी इक़दामात भी करेगी। वज़ारत ख़जाना के मुताबिक इजलास में इस बात पर भी गौर किया गया है कि हुकूमत इस मामले में तरक्की पसंद और मुस्तक़बिल को मद्देनज़र रखते हुए तमाम ज़रूरी इक़दामात कर सकती है। हुकूमत इस मामले में माहिरीन और स्टेक होल्डर से बात करती रहेगी। चूँकि ये मामला मुल्कों की सरहदों तक महदूद नहीं है, इसलिए इस मामले में आलमी शिराकतदारी की भी ज़रूरत है। महाराष्ट्र के अमरावती में बंद के दौरान तशद्दुद के बाद अब हालात काबू में हैं। कल से 4 रोज़ के लिए कर्फ्यू नाफिज है, जबकि इलाके में इंटरनेट खिदमत को मुअत्तल कर दिया गया है। सिक्योरिटी अमला चाको चौबंद नज़र आ रहा है। इलाके में अमन व अमान बरकरार रखने की अपील की जा रही है।
اداکار سونو سود نے اتوار کو بتایا کہ ان کی بہن مالویکا سود پنجاب اسمبلی انتخابات میں حصہ لیں گی۔ سونو سود نے تاہم کہا کہ انہوں نے ابھی تک پارٹی کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کا اعلان صحیح وقت آنے پر کیا جائے گا۔ موگا میں پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ مالویکا تیار ہیں، عوام کی خدمت کے ان کے عزم کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ امکان ہے کہ مالویکا سود موگا سیٹ سے الیکشن لڑ سکتی ہیں۔ خود سیاست میں شامل ہونے پر سود نے کہا کہ سب سے پہلے مالویکا کی حمایت کرنا ضروری ہے۔ وہ موگا میں ہماری جڑوں سے جڑی ہوئی ہیں۔ میں اپنا پلان بعد میں بتاؤں گا۔ شعبہ صحت کے مسائل مالویکا کی پہلی ترجیح ہوگی۔ اگر انہیں منتخب کیا جاتا ہے تو وہ اس بات کو یقینی بنائے گی کہ مریضوں کا مفت علاج کیا جائے۔ اس کے ساتھ ہی وہ ریاست میں بے روزگاری کا مسئلہ بھی اٹھائیں گی۔ پنجاب کے نوجوان اس وقت منشیات کے راستے پر چلتے ہیں جب ان کے پاس کام نہیں ہوتا۔ ہم پہلے ہی اس پر کام کر رہے ہیں۔ مہاراشٹر کے ضلع گڑ چیرولی میں پیش آئے ایک انکاؤنٹر میں 26 نکسلائٹس فوت ہو گئے۔ ڈی ایس پی انکت گوئل نے بتایا کہ انکاؤنٹر کے مقام سے 26 ماؤنواز کی نعشیں برآمد کی گئی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ فائرنگ کا تبادلہ اس وقت پیش آیا جب جنگل میں پولیس کمانڈو کی ٹیم تلاشی کارروائی میں مصروف تھی۔ بھیما کورے گاؤں کیس کا ملزم ملن تلمیڈے کے بھی مارے جانے کا اندیشہ ہے۔ اس کارروائی کے دوران 4 پولیس ملازمین بھی شدید طور پر زخمی ہوئے ہیں، جنہیں ہیلی کاپٹر کے ذریعے علاج کے لیے ناگپور منتقل کیا گیا ہے۔ محبت کی خاطر جنس تبدیل کروانے والے نوجوان کے ساتھ دھوکہ دہی کا واقعہ ممبئی میں پیش آیا۔ جمال، جو کہ 16 سال قبل کولکتہ سے ممبئی منتقل ہوا تھا، 1.5 سال قبل فرقان نامی نوجوان سے اسے محبت ہو گئی۔ فرقان نے اسے یقین دلایا کہ اگر وہ جنس کی تبدیلی کا آپریشن کروا رہے تو وہ محبت کے ساتھ اس کی ساتھ زندگی گزارے گا۔ اس کی بات پر یقین کرتے ہوئے جمال نے 2 لاکھ روپے خرچ کرتے ہوئے اپنی سرجری کروائی۔ بعد ازاں فرقان دہلی فرار ہو گیا۔ جمال کا کہنا ہے کہ جب بھی اسے ضرورت ہوتی تھی اس نے پیسے دیے۔ جمال کا کہنا ہے کہ وہ اب اس حالت میں ہے کہ اس کے گھر والے بھی قبول نہیں کریں گے۔ جمال نے شکایت کی کہ اس کی شکایت پر مقدمہ درج نہیں کیا جا رہا ہے۔ ایک ایماندار رکشہ والے کی قسمت اس وقت چمک گئی جب ایک خاتون نے کروڑہ روپے کی جائیداد اس کے نام کر دی۔ یہ واقعہ ریاست اڑیسہ کے سنبھل پور کا ہے۔ مقامی 63 سالہ خاتون میتانی پٹنائک کا شوہر سال 2020 میں فوت ہو گیا تھا، جبکہ سال 2021 میں اس کی بیٹی کی موت ہو گئی۔ جائیداد کے لیے رشتہ دار خاتون کے قریب ہونے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن انہوں نے برے وقت میں خاتون کی خدمت نہیں کی۔ رشتہ داروں کے رویے پر دل برداشتہ اس خاتون نے گزشتہ 25 سال سے ان کے خاندان کی ایمانداری کے ساتھ خدمت کرنے والے رکشاراں بدھانکوں کے نام اپنی پوری جائیداد کر دی، جس میں 1 کروڑ روپے کا گھر بھی شامل ہے۔ خاتون نے اپنے فیصلے کے تعلق سے بتایا کہ رکشہ والا بنا کسی لالچ کے ان کی خدمت کر رہا ہے۔ پاکستانی آبی حدود میں مبینہ طور پر غیر قانونی طور پر مچھلی پکڑنے کے معاملے میں 4 سال کی سزا پوری کرنے کے بعد 20 ہندوستانی ماہی گیروں کو اتوار کو پاکستان کے لانڈھی ضلع جیل سے رہا کر دیا گیا ہے۔ رہا کیے گئے ماہی گیروں کو ہندوستانی افسران کو سونپنے کے لیے پیر کو انہیں واگھا بارڈر پر لایا جائے گا۔ لانڈھی ضلع جیل کے سپرنٹینڈنٹ ارشاد شاہ نے کہا کہ ہندوستانی افسران کے ذریعے ماہی گیروں کی نیشنلٹی کی تصدیق کرنے کے بعد خیر سگالی کے طور پر انہیں رہا کر دیا گیا ہے۔ رہا کیے گئے زیادہ تر ماہی گیر گجرات کے ہیں۔ ارشاد شاہ نے کہا کہ ان ماہی گیروں نے 4 سال جیل میں گزارے تھے اور ہماری سرکار کے ذریعے خیر سگالی جذبے کے طور پر آج انہیں رہا کر دیا گیا ہے۔ ادھر ٹرسٹ فاؤنڈیشن نے ماہی گیروں کو لاہور میں واگھا بارڈر تک لے جانے کا بندوبست کیا ہے، جہاں سے انہیں پیر کو ہندوستانی افسران کو سونپ دیا جائے گا۔ ارشاد شاہ نے کہا کہ ہم نے رہا کیے گئے ماہی گیروں کو ایدھی فاؤنڈیشن کو سونپ دیا ہے، جو کہ ان کے سفر اور دیگر اخراجات کا خیال رکھ رہا ہے۔ علامہ اقبال ایکسپریس ٹرین سے لاہور جائیں گے۔ افسران نے کہا کہ ابھی بھی 588 ہندوستانی شہری لانڈھی جیل میں بند ہیں، جن میں سے زیادہ تر ماہی گیر ہیں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ وی وی ایس لکشمن نیشنل کرکٹ اکیڈمی کے نئے ڈائریکٹر۔ آندھرا پردیش کے وشاکھاپٹنم میں زلزلے کے جھٹکے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا خصوصی اجلاس، کرپٹو کرنسی کے سلسلے میں تبادلہ خیال۔ امراوتی میں بی جے پی کے بند کے دوران تشدد کے بعد 4 روزہ کرفیو نافذ۔ اور پاکستان نے جیل سے رہا کیے 20 ہندوستانی ماہی گیر واگھا بارڈر سے کریں گے وطن واپس۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔